नमस्कार, आदाब। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम आपके लिए लाए हैं पाकिस्तान में खवातीन को तालीम से महरूम रखने के लिए तेज हुई घिनौनी साजिशों और पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस मुलाजिमीन में गम गुस्से के गुबार पर खुसूसी रिपोर्ट्स। इसके साथ ही आप देखेंगे पाकिस्तान में सरगर्म पोर्नोग्राफी रैकेट्स की वजूहात और हफ्ते भर की चुनिंदा तेज रफ्तार खबरें। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। यूनिवर्सिटीज में तालिबात से जिनसी हिरासगी के खुलासे से पाकिस्तान फिर दुनिया में शर्मसार। पीआईए की प्राइवेटाइजेशन के हुकूमती फैसले को लेकर मुलाजिमीन में गम गुस्से का गुबार। और मारूफ इंसानी हुकूक कारकुन ने लगाई पाकिस्तान में चाइल्ड पोर्नोग्राफी रोकने की गुहार। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे के बहावलपुर शहर का और जायजा लेते हैं इस्लामिया यूनिवर्सिटी में फीमेल स्टूडेंट्स को आला तालीम से महरूम रखने के लिए जारी घिनौनी साजिशों को लेकर मचे हाहाकार का। इसकी असल वजह रही बहावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी में तालिबात को ब्लैकमेल और जिनसी हिरासगी का शिकार बनाए जाने के बारे में हुए इंसानियत सोज इंकशाफात को लेकर पाकिस्तान की दुनिया भर में शदीद फजीहत हो रही है। पेश है पाकिस्तान रिपोर्टर की खुसूसी खोजी रिपोर्ट। इंसानियत को शर्मसार करने वाली ये वीडियो किसी मखसूस शख्स की अय्याश परस्ती की नहीं है, बल्कि सोशल मीडिया पर वायरल इस तरह की सनसनीखेज वीडियोस ने खुद को इस्लामी जमहूरिया कहलाने वाले मुल्क पाकिस्तान में यूनिवर्सिटीज जैसे आला तालीमी इदारों में गरीब खानदानों की तालिबात को जिनसी इस्तेहसाल का शिकार बनाए जाने की सच्चाई एक बार फिर बेनकाब कर दी है। सितम ज़रीफी यह है कि मर्दों की बालादस्ती वाले बुनियाद परस्त पाकिस्तानी मुआशरे में खुफिया कैमरों के जरिए तालिबात की ब्लैकमेलिंग और जिनसी हिरासगी के गैर इंसानी कारोबार में यूनिवर्सिटीज की पूरी इंतजामिया और प्रोफेसर्स मुलव्विस पाए गए। इस इंसानियत सोज हकीकत ने पाकिस्तान की पूरी सिविल सोसाइटी को खून के आंसू रोने पर मजबूर कर दिया है। फीमेल स्टूडेंट हैं वो पहले ही घरेलू दबाव का बहुत ज्यादा शिकार होती हैं। घरेलू दबाव उनका जो उनको बड़ी मुश्किल से उनके फीसेस पे होती हैं और उनको भेजा जाता है यूनिवर्सिटी तक, और फिर उनको इस चीज का भी डर रहता है कि हमारे यहाँ ज्यादातर ऐसे होता है कि खवातीन को सड़कें, आपने भी यही सुना होगा कि बाहर सड़कें महफूज नहीं है तो घरों में बैठ जाओ। तालीमी इदारों में ये सब कुछ हो रहा है तो खवातीन घरों में बैठ जाए, तो वो इसलिए भी नहीं बताती हैं कि हमें घरों में घर वाले वापस बुला लेंगे। हाँ जी, घर वाले वापस बुला लेंगे। पाकिस्तान के पंजाब सूबे के बहावलपुर में वाक़े यही वो इस्लामिया यूनिवर्सिटी है जिसमें पाकिस्तान के चारों सूबों की दूर दराज देही इलाकों से तालिबात तालीम हासिल करने आती हैं, क्योंकि पाकिस्तान में बहावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी ही ऐसी वाहिद जदीद यूनिवर्सिटी है जिसमें सिर्फ फीमेल स्टूडेंट्स ही ज़ेर तालीम हैं और उन्हें इस यूनिवर्सिटी में बगैर हिजाब या बुर्के के रहने की छूट हासिल है। लेकिन इस छूट का बहावलपुर इस्लामी यूनिवर्सिटी की इंतजामिया और प्रोफेसर्स बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं और खुफिया कैमरों के जरिए तालिबात को ब्लैकमेल और जिनसी ज्यादती का निशाना बना रहे हैं। ये हकायक बहावलपुर यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर की गिरफ्तारी पर उसकी गाड़ी से मोबाइल और लैपटॉप से सैकड़ों तालिबात की पोर्न वीडियोस और हशिश और आइस जैसे खतरनाक ड्रग्स बरामद होने से सामने आए और इन इंसानियत सोज हकायक को लेकर पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में कोहराम मच गया। एक बहुत बड़ा सानिया जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में एक इस्लामी यूनिवर्सिटी में पेश आया, जिसकी बातें अब हर शख्स की जुबान पर है। खवातीन की यूनिवर्सिटी जहां बगैर पर्दा लड़कियों को दाखिला की मुमानत है। यूनिवर्सिटीज के वॉशरूम में खुफिया कैमरे लगाकर बाद में लड़कियों को इनकी वीडियोस दिखाकर ब्लैकमेल किया जाता है। कोई लड़की अगर किसी लड़के के साथ यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में बैठी ही पाई गई तो सीसीटीवी फुटेज के जरिए
ان کی ریکارڈنگ دکھا کر لڑکیوں سے کہا گیا کہ تمہارے گھر والوں کو یہ ویڈیو بھیج دیں گے اگر ہماری بات تم نے نہ مانی. کوئی کتنی بھی شریف لڑکی یا باپردہ لڑکی کیوں نہ ہو، یہ ایک انسانی ضرورت ہے. ہر شخص نے واش روم جانا ہوتا ہے. جس ملک میں بوڑھے میاں بیوی کی پرسنل ویڈیوز بنا کر انہیں بلیک میل کیا جاتا ہے، وہاں یونیورسٹی کی لڑکیاں کیسے محفوظ ہو سکتی ہیں؟ ٹیکنالوجی کا اتنا واحیات استعمال، اور وہ بھی سیکیورٹی کرنے والے اور یونیورسٹی میں موجود پروفیسرز، ڈاکٹرز کا بھی اس میں ملوث ہونا، یہ انتہائی تشویشناک ہے. یہ وائرل خفیہ ویڈیو ہے بہاولپور اسلامی یونیورسٹی میں خفیہ کیمروں کی کمان سنبھالنے والے چیف سیکورٹی آفیسر میجر ریٹائرڈ اعجاز شاہ کے دفتر کی. اس دفتر پر پولیس چھاپے کے دوران پاکستانی فوج سے ریٹائرڈ میجر اعجاز شاہ کے کمپیوٹر اور موبائل سے 5,500 سے زیادہ طالبات کی پورن ویڈیوز برآمد ہونے پر پوچھ تاچھ کی گئی تو اس نے پنجاب صوبے میں طالبات کے جنسی استحصال اور پورنوگرافی کے نیٹ ورک چلائے جانے کے لیے وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ اور ان کے بیٹے کو مورد الزام ٹھہرا کر پاکستان کے سیاسی حلقوں میں تہلکہ مچا دیا. لہذا پاکستانی صحافیوں نے وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ سے اس بابت سوالات کیے تو وہ بدحواسی اور غصے میں صحافیوں کو دھمکیاں دیتے رہے. اس سے پہلے گومل یونیورسٹی کے چانسلر، جس کا تعلق ایک سیاسی مذہبی جماعت کے ساتھ تھا، اسٹوڈنٹس لڑکیوں کو ہراساں کرنے کی ویڈیوز سامنے آ چکی ہیں اور وہ بغیرت باعزت بری بھی ہو چکا ہے. ایسے ہی واقعات لاہور، بلوچستان اور بلوچستان کی یونیورسٹیوں میں بھی ہو چکے ہیں. اور ایک آئی ٹی ایکسپرٹ کے مطابق اس واقعے کے بعد پورے ملک کی یونیورسٹیوں کے اساتذہ، پروفیسر، انتظامیہ کی جانب سے اپنے موبائل ویڈیوز اور تصاویر ڈیلیٹ کرنے کا ایک سلسلہ جاری ہو چکا ہے. یعنی پورے ملک کی کوئی یونیورسٹی بھی، کوئی بھی جو ہے کالج بچیوں کے لیے محفوظ نہیں ہے. کوئی اگر یہ کہے کہ یہ سب اتنی خاموشی سے ہو گیا کہ کسی ادارے کو پتہ ہی نہیں چلا جی، تو اس پر صرف ہنسا ہی جا سکتا ہے. قصور میں 3,000 کمسن بچیاں اغوا ہو چکی، ان کو ریپ کر کے ان کو قتل کیا جاتا رہا. ڈارک ویب پر ان کی ویڈیوز سیل ہوتی رہی، کسی ریاستی ادارے کو پتہ نہیں چلا. پاکستان کے پنجاب صوبے میں صرف یونیورسٹیز کی طالبات ہی نہیں بلکہ بچے بچیوں کی پورنوگرافی کے جال کے انکشافات اس سے پہلے بھی ہوتے رہے ہیں اور غیر قانونی اور غیر انسانی کاروبار میں طارق بشیر چیمہ جیسے لیڈران اور پاکستانی فوج کے اعلیٰ افسران کے ملوث ہونے کے حقائق بھی منظر عام پر آتے رہے ہیں. کیونکہ پاکستان میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کے دور حکمرانی میں بھی پنجاب صوبے میں سینئر وزیر رہے طارق بشیر چیمہ کا نام سرخیوں میں رہا. اس وقت پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں واقع سرکاری یتیم خانے کاشانہ ویلفیئر ہوم کی سپرنٹینڈنٹ افشاں لطیف اور دیگر انسانی حقوق کارکن لاوارث بچیوں سے جنسی زیادتی کے معاملے میں سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے ملوث ہونے تک کے سنگین الزامات لگاتے رہے. یہی نہیں، پاکستانی فوج کے پنجاب صوبے کے گڑھ راولپنڈی شہر سے چائلڈ پورنوگرافی ریکٹ کے سرغنہ سہیل ایاز اور اس کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری سے بھی زمینی سچائی سامنے آتی رہی. یہ ہوتا آیا ہے وزراء اور جتنے بھی سیکٹری لیول کے بڑے لوگ ہیں جن کے پاس بھی پیسہ ہے، وہ لوگ لڑکیاں عموماً دارالامان سے چھوٹی بچیاں منگواتے ہیں اور نہ صرف منگواتے ہیں بلکہ یہ بچیاں دبئی، بحرین، یو کے تک سپلائی کی جاتی ہیں. اور میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، میں تھائی لینڈ میں جا کے کوریج اس کی کر کے آیا ہوں. بینکاک تک یہ ہماری لڑکیاں، ہماری بچیاں سپلائی کی جاتی ہیں. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کے اہلکار بیشتر اعلیٰ تعلیمی اداروں پر قبضہ جمائے بیٹھے ہیں اور حفاظت کے نام پر یونیورسٹیز اور کالجز میں خفیہ کیمروں کے ذریعے طلبہ و طالبات کو خوف و ہراساں و بلیک میل کر رہے ہیں. مگر پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والی بلوچستان اور خیبر پختونخوا صوبے کی یونیورسٹیز میں فیمیل اسٹوڈنٹ سے جنسی زیادتی، درندگی اور نازیبا حرکات کے جو ویڈیوز
वायरल होते रहे। उन्हें लेकर मुतासरा खानदान समेत पूरी सिविल सोसाइटी शदीद गम गुस्से का इजहार करती रही। लेकिन जानकारों का मौक़िफ़ है कि पाकिस्तानी रियासत में ख़वातीन के तईं इम्तियाजी सलूक के दस्तूर के सबब एक तरफ लड़कियों को आला तालीम से महरूम रखने की साजिशें की जा रही हैं, दूसरी तरफ गरीब खानदानों की तालिबात से जिनसी हिरासगी की पॉर्न वीडियोस और ड्रग स्मगलिंग के कारोबार से दहशतगर्द तंजीमों की फंडिंग की जा रही है। अब बात दिवालियेपन के दहाने पर खड़े पाकिस्तान को मुआशी बुहरान की वजह से दरपेश मुश्किलात की और माली मुश्किलात से निजात पाने के लिए शहबाज शरीफ की हुकूमत की जानिब से लिए जा रहे सरकारी इदारों की निजकारी के फैसलों को लेकर मुलाजिमीन में गमो गुस्से के बढ़ते गुबार की। इस गमो गुस्से का इजहार करने के लिए पाकिस्तान के सिविल एविएशन महकमे और PIA यानी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के सरकारी मुलाजिमीन की जानिब से लाहौर में शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। हाथों में पाकिस्तानी फौज की कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत के तानाशाही फैसलों के खिलाफ बड़े बड़े बैनर्स और दिलों में गम गुस्से का तूफान। इस तरह के एहतजाजी मुजाहिरे पाकिस्तान के चारों सूबों और हर खास व आम शहर में अब रोज का मामूल बन चुके हैं। लेकिन खास बात यह है कि ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान में बरसरे इक़्तिदार जमात PML नवाज का सियासी गढ़ माने जाने वाले पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर के। और लाहौर में सरापा एहतजाज हैं पाकिस्तानी सिविल एविएशन अथॉरिटी और कौमी एयरलाइंस PIA यानी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के सरकारी मुलाजमीन। इन एहतजाजी मुजाहिरों की वजह रही मुआशी दिवालियापन के दहाने पर खड़े पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ की विफाकी काबीना की जानिब से 3 अहम एयरपोर्ट्स की निजीकारी यानी प्राइवेटाइजेशन का फैसला। आप सबको मालूम है कि कराची, इस्लामाबाद और लाहौर के एयरपोर्ट को आउटसोर्स किया जा रहा है, जिसकी हम भरपूर तरीके से मुखालफत करते हैं और हम अपना भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। और इंशाअल्लाह हमारे एम्प्लॉइज़ का किसी भी सूरत कोई नुकसान नहीं होने देंगे, ना हम अपने एयरपोर्ट की ज़मीन का, ना अपने एयरपोर्ट की इंस्टॉलेशन का किसी भी सूरत किसी किस्म की कोई सौदेबाजी नहीं होने देंगे। और इंशाअल्लाह जैका और इकाई मुश्तरका हमारी काविश है, जितनी भी यूनियंस हैं उसमें ऑफिसर्स एसोसिएशन भी हैं, उसमें हमारे अफसरों की ATC गिल्ड भी है। इन सब का हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने हमें इस एहतजाज में हमारा साथ दिया और हम सब इंशाअल्लाह मुत्तहिद हैं और इसी तरह हमारा एहतजाज जारी रहेगा। सिविल एविएशन अथॉरिटी की 3 एयरपोर्ट आउटसोर्स किए जा रहे हैं, जिसके हम सख्त मुखालफत और एहतजाज करते हैं। हम अपने कौमी वसाइल को ऐसे बंदरबांट को कभी भी कबूल नहीं करेंगे। पाकिस्तान में CAA यानी सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से PIA के एयरपोर्ट्स को निजी हाथों में देने के फैसले के खिलाफ सिर्फ लाहौर ही नहीं बल्कि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। इन एहतजाजी मुजाहिरों में शामिल PIA के मुलाजमीन और उनकी यूनियंस के ओहदेदारों ने अपने हाथों पर काली पट्टियां बांधकर हुकूमती फैसले के खिलाफ गम गुस्से का इजहार किया और पाकिस्तानी हुक्मरानों के नापाक मंसूबों की मरते दम तक मुखालफत करने का अज़्म दोहराया। ये काली पट्टियां उनकी आंखों पे बंधी है, ये काली पट्टियां उनके मुंह पर बंधी हैं कि जो सिविल एविएशन की निजकारी, जो सिविल एविएशन की आउटसोर्सिंग का नाम ले रहे हैं और जो इस महकमे को अपनी गंदी निगाहों से देख रहे हैं। हम आज ये काली पट्टियां बांध कर उनको ये पैगाम देना चाहते हैं कि हमारी तरफ मत देखना, नहीं तो सिविल एविएशन का हर एम्प्लॉई अपने महकमे को बचाने के लिए फट भरेगा, अपने सीने पर गोली खा लेगा, लेकिन सिविल एविएशन को प्राइवेटाइज या आउटसोर्स नहीं होने देगा। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने
600 अरब रुपए के कैपिटल डेफिसिट वाले PIA और स्टील मिल्स जैसे सरकारी इदारों की प्राइवेटाइजेशन के फैसले का वाज़ेह इशारा उस वक्त ही कर दिया था जब उन्होंने ईद उल अजहा के मौके पर IMF से $3 अरब के कर्जे का स्टाफ लेवल मुआहदा होने की नवीद सुनाई थी। IMF का प्रोग्राम है, $3 बिलियन मिलना है, 600 अरब का मतलब है रुपयों में $2 अरब बनते हैं ये। तो अगर इसी तरह रहा तो आप पांव पर खड़े होने के लिए आप लाख जतन कर लें, कामयाबी नहीं होगी जब तक कि जिसका काम उसको साझे। ये काम प्राइवेट सेक्टर का है। हुकूमतें अपना जो एयर कंपनियां, स्टील मिलें, स्टील प्लांट्स, अपना पेट्रोलियम इंडस्ट्रीज, टेक्सटाइल, ये हुकूमतों का काम नहीं है। हुकूमतों का काम है उनको पॉलिसी देना, फैसिलिटेट करना, उनको वन विंडो के जरिए उनकी मदद करना। तो मैं समझता हूं कि हमें अब आप देखें कि ये हमने होटल्स का जो एयरपोर्ट्स का हमने किया, वो आप देखें कि हमने पहला जो एयरपोर्ट जो है इस्लामाबाद का, उसको शफाफ तरीके से पूरी कानून की पैरवी करते हुए इंशाल्लाह उम्मीद है कि अगस्त के शुरू में शायद हम उसको शफाफ तरीके से उसको दे दें, आउटसोर्स कर दें, और उसका जो फॉरेन एक्सचेंज आएगा वो खजाने में जाएगा। दरअसल खस्ताहाल मईशत से दो चार पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज वजीर आज़म शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत अपने अखराजात पूरा करने के लिए PIA के अमरीकी शहर न्यूयॉर्क में मुकीम रोजवेल्स होटल को तो पहले ही लीज पर दे चुकी है। बची कुची कसर पाकिस्तान के 3 बड़े हवाई अड्डों की आउटसोर्सिंग के फैसले ने पूरी कर दी है। यही वजह है कि PIA की एम्प्लॉयज यूनियंस ने शहबाज शरीफ हुकूमत के एयरपोर्ट्स की निजीकारी के फैसले के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज का रास्ता इख्तियार कर लिया है। इनका कहना है कि जब तक शहबाज शरीफ की हुकूमत PIA और CAA की प्राइवेटाइजेशन के फैसले को वापस नहीं लेगी, वो एहतजाज का रास्ता तर्क नहीं करेंगे। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है। पाकिस्तान में चाइल्ड पोर्नोग्राफी रैकेट्स के फैलते जाल पर इंसानी हुकूक कारकुन की तशवीश। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान के हफ्ते भर के कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट में साबिक वजीर आज़म इमरान खान अपने निजी कमांडोज के सिक्योरिटी घेरे में पेश हुए तो उनके सियासी कारकुनों और मीडिया एहलकारों का सैलाब उमड़ पड़ा। इसकी वजह ये रही कि सुप्रीम कोर्ट में साबिक PM इमरान खान को कोयटा में एक वकील के मुबैना कत्ल के मुकदमे में तलब किया गया था और पहली बार इमरान खान बुलेट प्रूफ के काले डब्बों के पीछे अपना चेहरा छुपाए बगैर पेश हुए। हालांकि इस मुकदमे में उबूरी जमानत रद्द होने पर इमरान खान की गिरफ्तारी की अफवाहें उरूज पर थीं, लेकिन समाअत के दौरान इमरान खान के वकला की दलीलों पर सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की उबूरी जमानत में 9 अगस्त तक की मजीद तौसी कर दी। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से कबायली इलाकों में पाले हुए दहशतगर्द खौफनाक खुदकुश हमलों के जरिए रियासती रिट को मुसलसल खुला चैलेंज कर रहे हैं। इस सिलसिले में पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली जिले बाजोड़ की खार तहसील में किए गए ताज़ा खुदकुश हमले से पूरे पाकिस्तान में हाहाकार मच गया। इसकी वजह ये रही कि JUIF यानी जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर के इजलास के दौरान किए गए इस खुदकुश हमले के नतीजे में 50 से ज्यादा सियासी कारकुन जाबहक हो गए और 200 से ज्यादा कारकुन जख्मी बताए गए, जिनमें शदीद तौर पर जख्मी मुतअद्दिद कारकुनों की हालत बेहद तशवीशनाक होने से हलाकतों की तादाद बढ़ने के खदशात जाहिर किए गए। इस हमले की जिम्मेदारी दाइश यानी ISIS ने ली। काबिल गौर है कि JUIF तालिबान दहशतगर्दों की हामी रही है और मौजूदा दौर में पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत में इत्तेहादी जमात है। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद में 14 साल की घरेलू नौकरानी को तशद्दुद का शिकार बनाए जाने का वाकया सामने आने से पूरी इंसानियत शर्मसार हो गई।
ستم ظریفی یہ رہی کہ نابالغ گھریلو ملازمہ پر تشدد کا یہ قہر اسلام آباد میں سیشن کورٹ کے سول جج کی رہائش گاہ پر برپا کیا گیا، لہذا 14 سال کی گھریلو ملازمہ پر سول جج کی اہلیہ کی جانب سے مار پیٹ اور تشدد کی میڈیکل رپورٹ میں تصدیق ہونے پر پولیس کو معاملہ درج کرنا پڑا۔ پاکستان میں فرقہ پرستی اور دہشت گردی کی ریاستی پشت پناہی کی وجہ سے اقلیتی فرقوں خصوصاً ہندوؤں کے خلاف ظلم و زیادتیوں کے واقعات میں ہوشربا اضافہ ہو رہا ہے۔ ایسا ہی ایک دلدوز واقعہ پاکستان کے سندھ صوبے کے ٹنڈو محمد خان قصبے میں پیش آیا۔ انسانیت سوز پہلو یہ رہا کہ محض 20 روپے کے لیے اقلیتی ہندو خاندان کے 16 برس کے نوجوان کو بے رحمی سے پیٹ پیٹ کر قتل کر دیا گیا۔ چشم دیدوں اور پولیس کے مطابق یہ واقعہ تب پیش آیا جب آم کی ریہڑی لگانے والے ہندو بچے سے مسلمان خریدار نے کہا سنی ہونے پر اس پر توہین مذہب کا جھوٹا الزام لگا دیا، لہذا بھیڑ نے اسے بری طرح پیٹ پیٹ کر لہولہان کر دیا اور وہ اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ گیا۔ اب بات پاکستانی معاشرے میں تشدد آمیز ذہنیت اور فحاشیت کے بڑھتے رجحان کی، جس کی وجہ سے پاکستان میں صرف خواتین ہی نہیں بلکہ معصوم بچی اور بچوں تک کے جنسی استحصال کی شرمناک وارداتوں میں ہوشربا اضافہ ہو چکا ہے۔ لیکن خود کو اسلامی جمہوریہ ملک بتانے والے پاکستان میں بڑھتی ناپاک اور غیر اخلاقی حرکتوں پر حکومت پوری طرح خاموش ہے۔ پاکستانی حکومت کی اس خاموشی پر سول سوسائٹی اور انسانی حقوق ادارے گہری تشویش ظاہر کر رہے ہیں۔ پاکستانی معاشرے میں بیداری لانے کے لیے ٹی وی چینلز اور سوشل میڈیا پر اب اس طرح کے اشتہارات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کے لیے پاکستان میں معصوم بچے بچیوں سے جنسی زیادتی اور قتل کے واقعات میں ہو رہے اضافے کو ذمہ دار مانا جا رہا ہے۔ یہ سچائی انٹرپول کی خفیہ اطلاعات پر پاکستان میں سائبر کرائم برانچ کی طرف سے مارے جا رہے چھاپوں سے سامنے آ رہی ہے۔ پاکستان کے پنجاب صوبے میں چائلڈ پورنوگرافی کے نیٹ ورک میں ملوث تیمور مقصود نے اپنے جرم کا اعتراف کرتے ہوئے بتایا کہ وہ امریکہ، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا اور کینیڈا جیسے بیرونی ملکوں سے چائلڈ پورنوگرافی کنٹینٹ آن لائن شیئر کر رہا تھا۔ میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں ہمیشہ سے تھیں اور کبھی بھی اس پہ کام نہیں ہوا روک تھام کے لیے کسی بھی، لیکن اس وقت بے انتہا یہ چیزیں بڑھ گئی ہیں، بہت زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہیں، اور اس کی وجوہات جو میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں 35 سال کے مرد ہو رہے ہیں، ان کی شادیاں نہیں ہو رہی کیونکہ روزگار نہیں ہے، روزگار ہے تو اتنا نہیں کہ وہ افورڈ کر سکیں، اور چھوٹے چھوٹے بچے ذاتی کا شکار بن جاتے ہیں۔ ہر وہ عورت جو جس کے سر پہ سایہ نہیں ہے، یعنی کہ اس کا لوائقین نہیں ہے، وہ ذاتی کا شکار بن رہی ہے، یا ہر وہ عورت جو محبت کے نام پہ اس کے ساتھ جھانسے میں آ رہی ہے اور شکار ہو رہی ہے۔ موبائل پہ جس طریقے کی چیزیں آ رہی ہیں، بچے کیا دیکھ رہے ہیں، یہ ماں باپ کو علم نہیں ہوتا، اور واقعی یہ حقیقت ہے۔ اور اگر علم ہے بھی ماں باپ کو تو ماں باپ اب کیا کریں، کیسے روکیں؟ موبائل ایک ضرورت بن گئی ہے بچے کی۔ وہ جب اسکول کالجز جا رہا ہے تو اس کو اسکول کالجز سے بتایا جا رہا ہے باقاعدہ کہ جی واٹس ایپ والا موبائل لیں، اینڈرائڈ موبائل لیں، تو اس کو گروپ بنائیں گے تو آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے چیزوں سے، سبجیکٹ ڈالتے رہیں گے، پڑھاتے رہیں گے اس پہ بھی۔ تو یہ چیزیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ اس کے اوپر چیزوں پہ جاتے ہیں، آپ ایک نارمل کام کر رہے ہوتے ہیں، انسان میں ایک فطرتی عمل تو ہے، وہ جاگتا ہے اس کا، اور جب وہ جاگتا ہے اس کے حل نہیں ملتے کہیں پہ تو پھر کوئی حل ڈھونڈتا ہے، اس وقت اس پہ شیطان آیا ہوا ہوتا ہے اور وہ جا کے کوئی غلط ہی عمل کی طرف جاتا ہے۔ عموماً دین کی تو بات کرتے ہیں لیکن عمل کسی ایک چیز پہ بھی دین کے نہیں کرتے، لیکن اگر ہم عمل شروع کر دیں تو اللہ نے تو اس چیز کی اجازت دی ہے، اور بلکہ کہا ہے کہ 3 چیزوں میں جلدی کرو، جوان ہوتے ہی شادی کر دو، مرتے ہی دفنانے کی تیاری کرو، اذان ہوتے ہی نماز کی تیاری کرو۔ تو افسوس کہ ہم ان تینوں چیزوں میں ہمیشہ لیٹ ہوتے ہیں، ہمارا کوئی نظام نہیں ہے۔ ہم اپنی بیٹی بھی بٹھائی ہوئی ہے گھر میں، اپنا بیٹا بھی بٹھایا ہوا ہے، اس کو ڈاکٹر انجینئر بنا رہے ہیں، ہمیں یہ نہیں پتا کہ وہ ڈاکٹر انجینئر بنے نہ بنے، گناہگار ضرور آج ہمارے بچے بن رہے ہیں۔
گورا کلچر کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو بھائی ان کے یہاں تو 12-14 سال میں بچے آپس میں سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہوتا. وہ کسی بھی پارک میں بیٹھ جاتے ہیں, اپنے اسکول میں شروع ہو جاتے ہیں, کہیں بھی شروع ہو جاتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے ان کو آپس میں. اور ان کو پڑھایا, بتایا, سکھایا بھی جا رہا ہوتا ہے, تو وہ ان چیزوں سے بھی بچ جاتے ہیں کہ کوئی اور ایسے معاملات میں جائیں کہ کسی گناہ ہم کریں اور قتل جو ہے آنے والی روح کو کیا جائے, تو وہ ان چیزوں سے بھی بچ جاتے ہیں. اور نہیں بھی بچتے تو ان کے یہاں اس کو بھی مائنڈ نہیں کیا جاتا. تو بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو دیکھ کر کے چلنا ہے, ہمیں اپنے کلچر کو دیکھ کے چلنا ہے, اپنے نظام, اپنے دین کو دیکھ کے چلنا ہے. اور بہتر نہیں, بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کی جلد شادیاں کریں, ہم ان کے روزگار کے انتظار میں نہ رہیں. آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.